करूँगा। फॉर द रिकॉर्ड आज मंडे है और इस वक्त रात के 8 बज रहे हैं। ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। और हम अभी अभी अडयाला से बाहर आ रहे हैं और अडयाला से जो फौरी निजात है उसकी वजह कोई ये नहीं थी कि तारीख रूटीन में डाल रही थी, अंदर लाइट चली गई और बिजली जाने की वजह से मजबूरन जज साहब को तारीख डालनी पड़ी। इससे पहले हम तकरीबन जब कोर्ट आवर्स ख़त्म होते हैं, किसी भी मुकदमे के जो कोर्ट आवर्स होते हैं वो 3:30 बजे तक होते हैं और 3:30 बजे के बाद काम नहीं होता। और आपने इससे पहले इस्लामाबाद में कैपिटल टेरिटरी में पहले आप सुन चुके हैं, साइफर के केस में जजेस ने बहुत क्लियरली वजाहत की थी कि कोई भी जज जो कोर्ट टाइमिंग्स हैं और कोर्ट आवर्स हैं उनके बाद काम नहीं करेंगे और हर वो एविडेंस, हर वो शहादत जो कोर्ट आवर्स के बाद रिकॉर्ड की जाएगी वो कलअदम करार होगी। सो पहली बात तो ये कि 3:30 बजे के बाद जो एविडेंस रिकॉर्ड हुई भी है वो ऑन रिकॉर्ड है कि टाइम क्या है और किस वक्त तक जो है वो एविडेंस रिकॉर्ड हो रहा है इस केस में। ये बात आपको इस चीज़ का अंदिया देता है कि इमरान खान साहब के लिए एक दफ़ा फिर बहुत प्रेशर बनाया जा रहा है कि उनको तोशाखाना 2 केस जिसकी अभी समाअत अभी ख़त्म हुई है और ये समाअत सिर्फ परसों तक के लिए मुलतवी हुई है, उसमें एक दफ़ा फिर बहुत प्रेशर, वही सर्कमस्टांसेस हैं, वही हालात हैं, वही लोकेशन है जो आज से 2 साल पहले थी जब आपके नोटिस में इद्दत निकाह का केस आया, जब साइफर का केस आया। आज पोजीशन ये है कि फाइनली वो तमाम केसेस ख़त्म हो चुके हैं। वो तमाम केसेस में अब अंदर कैद मुमकिन नहीं है, ना इमरान खान साहब की ना उनकी अहलिया की। तो ताज़ा और नया बंदोबस्त चाहिए और वो ताज़ा और नया बंदोबस्त कैसे मुमकिन हो? वो ऐसे ही मुमकिन है कि एक ट्रांजैक्शन है, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, जिसका नाम तोशाखाना है। उस तोशाखाना को पकड़ के बार बार, जैसे ये पीछे भी ये गन्ने की मशीन चल रही है, तो जैसे गन्ने को बार बार मशीन के अंदर, वैसे ही तोशाखाना के केस को अब उसका भुस निकल गया। अभी तक जो है ना वो रस नहीं दे रहा, वो केस ना देगा रस, मगर तोशाखाना की प्रोसीडिंग्स ख़त्म नहीं हुई है, वो चल रहा है नॉन स्टॉप। इसके बाद लगता है कोई सिविल कोर्ट, क्योंकि फौजदारी की तो तमाम अदालतें तोशाखाना पे प्रोसिक्यूट कर चुकी हैं, ECP भी कर चुकी है, नैब भी कर चुकी है, थाना भी कर चुका है और अब FIA कर रही है, तो पीछे कोई इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी पीछे रह नहीं गई। तो आज आखिरी गवाह सरकार का, तफ्तीशी अफसर नैब का, आज उसके ऊपर हुसैन मुफ्ती साहब ने बहुत मुफस्सल जरा उनके ऊपर की। मैं आपको सिर्फ 2 नुक्ते बता दूं कि आज का अचीवमेंट क्या है। तोशाखाना की आपने इससे पहले भी सुना कि प्रोसीडिंग्स हो रही हैं। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान साहब और उनकी अहलिया की ज़मानतें मंजूर की तोशाखाना में, तो जो सबसे बड़ा नुक्ता था और सबसे बेसिक नुक्ता था और सबसे शॉकिंग नुक्ता था, वो नुक्ता ये था कि कानून में, देखिए कोई भी जो ट्रायल चलता है कानून के मुताबिक चलता है ना, कानून में जो जुर्म है वो नॉन रिपोर्टिंग है, नॉन डिपॉजिट नहीं है। और इस केस में अपना सरकार का केस है कि दोनों मियाँ बीवी ने आते ही टाइमली, रिस्पॉन्सिबली जो उनके ऊपर ड्यूटी थी कि रिपोर्ट करते। सो तोशाखाना में उन लोगों की प्रोसिक्यूशन जस्टिफाइड है, एक्शनेबल है, एक्सप्लेन की जा सकती है, जो खुदा न खास्ता बार से तोहफा वसूल करें और उसको हज़म कर जाएं, बताएं भी ना मुल्क में वापस आके कि कोई चीज़ मिली है, ना कि इमरान खान साहब और बुशरा इमरान जिन्होंने आते ही रिपोर्ट किया कि ये तोहफ़ा मिला है, ये उसकी कानूनी वक़्त है, उसकी वैल्यू है, लीगल उसकी, और वो कानून के मुताबिक जो कानून ने कहा कि इतने पैसे जमा करा के आप वो तोहफ़ा हासिल कर लें, वो तोहफ़ा हासिल कर लिया। सो इधर कहीं भी कोई क्रिमिनैलिटी नहीं है, कहीं भी कोई जुर्म नहीं हुआ। और आज सबसे पहले तफ्तीशी अफसर जिसने ये सारा मुकदमा इन्वेस्टिगेट किया, उसको सबसे बेसिक और पहला सवाल था कि आपने तोशाखाना पॉलिसी 2018 पढ़ी है जिसके मुताबिक ये तमाम केस चला रहे हैं। उसने कहा मैंने वो कानून नहीं पढ़ा और क्लॉज 1 मैंने नहीं देखा। तो जब एक तफ्तीशी अफसर ने एक जुर्म ही नहीं देखा और एक जुर्म ही नहीं पढ़ा, मगर अगर नहीं भी पढ़ा
تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی مشکل آسان کر دی، اپنے آرڈر میں لکھ دیا ہے کہ یہ جرم نہیں ہے. تو اس کے بعد یہ کیس چلنا افسوس کی بات ہے. میں ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے مایوسی بہت زیادہ ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا ہوا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ نے توشہ خانہ پروسیڈنگز کو چیلنج کر رکھا ہے، جو کہ ہیئرنگ اس دن میچیور ہوگی یا اس دن لگائی جائے گی جس دن جج صاحب یہاں سزا سنا دیں گے. سو رات گئے تک، دیری تک کام کرنے کا صرف ایک ہی مقصد سامنے آتا ہے کہ اس میں ہائی کورٹ کی 7 اکتوبر کو ہونے والی پیشی سے پہلے عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کو ایک دفعہ پھر ایک نئے کیس میں سزا سنا دی جائے. لگ یہی رہا ہے، آثار پورے ہیں، اور جو اب ہم پریڈکٹ کرتے ہیں، جو دیکھتے ہیں، جو پرسیو کرتے ہیں، ہوتا ویسے ہی ہے. معجزہ کبھی نہیں ہوا. میں نے ہمیشہ یہی کہا ہے، اڈیالہ سے اچھی خبر کبھی نہیں آئی، اور وہ مجھے ابھی بھی آتے ہوئے نہیں لگ رہی. مگر افسوس یہ ہے کہ اچھی خبر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے اچھے دنوں میں لے لیا کرتے تھے. 26ویں ترمیم کے بعد وہ کیسز بھی نہیں لگتے. اب میں آپ کی توجہ ایک اور ایشو کی طرف لانا چاہوں گا، اور اس کے بعد میں چاہوں گا کہ پھر فیملی خان صاحب کی آپ سے بات کریں. دیکھیں، فوجداری کا جو قانون ہے وہ کبھی بھی ملزمان کی جن کے خلاف استغاثہ کیس لاتا ہے ان کی غیر موجودگی میں کبھی بھی پروسیڈنگز نہیں ہوئی. جو نئی چیز جو ہونے جا رہی ہے، جس کو آپ آلریڈی آج شاید صبح کور بھی کر چکے ہیں، سلمان راجہ صاحب نے آج بہت تفصیل سے اسلام پنڈی ہائی کورٹ کو انہوں نے اپروچ کیا. عمران خان صاحب کے اب جو بقایا ٹرائلز رہ گئے ہیں، جس میں اب اور کوئی چارہ نہیں ماں سوائے ان کیسز میں ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے، وہ 9 مئی کے کیسز ہیں. اور انگریزی میں بتاتا ہوں، اٹس ناٹ کہ دے ہیو سیوڈ دا بیسٹ فار دا لاسٹ. جو سب سے آسان کیس ہے عمران خان صاحب کے لیے اپنی بے گناہی ثابت کرنا، اور سرکار کے لیے سب سے مشکل کیس ہے وہ 9 مئی ہے. سب سے مشکل کیس 9 مئی ہے. تو اس کو آج دن تک محفوظ اس لیے رکھا گیا کہ اس کو تب استعمال کریں گے جب اور کوئی مقدمہ نہ رہ جائے. اور یہ آپ کو معلوم ہے، کوئی بھی کیس، کوئی بھی گواہ، کوئی بھی شہادت ملزم کو سامنے رکھے بغیر، اس کے وکیلوں کو سامنے رکھے بغیر نہیں ہوتی. عمران خان صاحب کو پروگرام یہ لگ رہا ہے کہ ان کو کسی جج کے سامنے نہیں لے جایا جائے گا، ان کو کسی کورٹ کے سامنے نہیں لے جایا جائے گا، ان کو کسی گواہ کے سامنے نہیں لے جایا جائے گا، ان کے وکیل بھی نہیں رہیں گے، اور ان کو ویڈیو لنک پر ایک جھلک دکھا کے ویڈیو کنیکشن ڈسکنیکٹ کر کے تو ٹرائلز 9 مئی کے ایسے چلائے جائیں گے. یہ بالکل نامنظور ہے. ایسے فوجداری کے ٹرائلز نہیں چلتے، کیونکہ آج دن تک پاکستان کی ہسٹری میں اگر ایسا کوئی ٹرائل نہیں چلا تو پھر اب بھی نہیں چل سکتا. اس چیز کا نوٹس چیف جسٹس صاحب بھی لیں گے، اسلام آباد ہائی کورٹ بھی لے گی، اور راول پنڈی ہائی کورٹ کا بینچ جہاں پر یہ ایشو گیا ہے کہ آنے والے دنوں میں. دیکھیں، میں آپ کو صرف یہ بتاتا چلوں جسٹ ٹو ایجوکیٹ یو کہ ویڈیو لنک کا کانسیپٹ ہے کہاں ہے وہ میں بتا دیتا ہوں. کوئی فارنر ہے جو پاکستان نہیں آنا چاہتا، یا کسی کی جان کو خطرہ ہے، ملک سے باہر ہے، تو وہ ویڈیو لنک پر آتا ہے، اور اس کو بھی ایمبیسی جانا پڑتا ہے اور ویڈیو لنک ہوتا ہے. سول پروسیڈنگز میں ویڈیو لنک ہو سکتا ہے، مگر یہ سہولت آج دن تک پاکستان کی جتنی جورسپروڈنس ڈیولپ ہوئی ہے، صرف گواہوں کے لیے یہ سہولت میسر ہے کہ وہ ویڈیو لنک پر آ جائیں. صرف گواہوں کے لیے ہے. کبھی کسی ملزم کو ویڈیو لنک پر حاضری لے کر کسی ایسے جرم میں ٹرائل نہیں چلایا گیا جس کی سزائے موت ہو یا عمر قید ہو. تو ویڈیو لنک پر عمران خان صاحب کا 9 مئی کا ٹرائل کرنا، یہ آن دا فیس آف اٹ از انلیگل، اٹ از انکانسٹیٹیوشنل. اس کو آپ ایسے ہی کہہ لیں جو غیر موجودگی میں ٹرائل چلایا جاتا ہے، جس کو ہم ایبسینشیا بولتے ہیں، ٹرائل ان ایبسینشیا. سو بہت یہ سیریس ایک نئی بات ہے اور ایک ایشو ہے، اور یہ ایک وے فارورڈ کا سرکار نے طریقہ سوچا ہے جسے مجھے یقین ہے کہ کوئی بھی عدالت
ऐसे ट्रायल को और ऐसे एविडेंस को कबूल ही नहीं करेगी। मैं आपको आज की मिसाल दे देता हूँ। 5 मरतबा आज 8 बजे तक, सुबह 11 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक 5 मरतबा इमरान खान साहब आगे आए और उन्होंने कहा कि इस गवाह से ये सवाल पूछो, इस सवाल को वो बात पूछो जो वकील के इल्म में भी नहीं होता। तो जब तक गवाह के साथ वकील ही नहीं खड़ा, जो आज दिन तक के सेटल्ड रूल्स हैं और सेटल्ड जूरिस्प्रूडेंस है, अगर उसके मुताबिक अब ट्रायल भी नहीं चलना या चलना है तो आधी रात तक चलना है, ये नए नए कॉन्सेप्ट्स ना कभी देखे हैं, ना कभी सुने हैं, ना सुपीरियर कोर्ट्स उनको टॉलरेट करेंगी। मगर वो बात तो तब है ना कि अगर सुपीरियर कोर्ट में भी कुछ जाने का मौका रहे तो ये आधी रात तक केस करना, ये तो मैं कंप्लेन कर ही नहीं रहा कि हमने सुबह से कुछ खाया पिया नहीं हुआ, ये तो मैं कंप्लेन कर ही नहीं रहा कि हम सुबह से ऐसे ही काम कर रहे हैं और अभी भी अगर बिजली ना जाती तो रात 9 बजे तक बाहर ना आते। सर ये बताइएगा कि जब वीडियो ट्रायल की आप